अस्सलाम वालेकुम। UPS में बाला पेट नज़ीर अहमद शाह 7th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए इंग्लिश का टॉपिक लेके हाजिर हूँ। हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है द लिटिल गर्ल। ठीक है, कुछ हिस्सा हमने इसका पढ़ा है। जो लास्ट टाइम हमने पढ़ा वो ये था कि उसने वो कागज़ात जो उसके वालिद के जो वो कागज़ात थे, जो स्पीच थी, तकरीर थी पोर्ट अथॉरिटी की, तो वो उसने उस क्वेश्चन में डाल दिए। तो उसको नहीं मालूम था कि ये कागज़ कितनी कीमती हैं, क्या है, किसके हैं। तो उसको लगा ये रद्दी है, तो उसने फेंक डाल दिए उसमें। तो फिर जब बाप ने वो वहाँ पे शोर मचाया उन कागजात के लिए, सभी परेशान थे उनके लिए, तो फिर आखिरकार उस बच्ची ने कहा कि ये मैंने उसमें डाल दिए। तो फिर वो उसको डांट डपट हुई, जिसकी वजह से वो बहुत मायूस थी, रो रही थी। तो फिर आखिरकार उसने क्या किया कि उसकी ग्रैंडफादर ने उसको पकड़ा अपने इस गोदी में और शाल लपेटा ऊपर से, तो वो चिपक गई उसकी बॉडी के साथ, उसके जिस्म के साथ चिपक गई। और ये कहा उस बच्ची ने ये कि व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर, यानी वालिद को क्यों बनाएगा, किस लिए बनाया गया है, गॉड ने क्यों बनाया है वालिद को। शी साबड़ और सिसकियाँ लेती हुई उसने ये कहा कि क्यों बनाया इसको। तो अब हम इसके आगे से पढ़ेंगे। वो ये है कि हेयर इज़ ए क्लीन हैंकी डॉलिंग। हैंकी मीन्स हैंडकरचीफ यानी रूमाल। यहाँ पे एक रूमाल है। ब्लो योर नोज, अपनी नोज टको, यानी अपनी नोज साफ करो। गो टू स्लीप, और चली जाओ सोने। यू विल फॉरगेट ऑल अबाउट इट इन द मॉर्निंग, सुबह तक आप सारा कुछ भूल जाओगे, इसके जो भी हुआ वो सारा कुछ आप भूल जाओगे सुबह तक। आई tried to explain to father, but he was too upset to listen tonight. I tried to explain, मैंने कोशिश की थी कि वजाहत करने की, वालिद को वजाहत करने की, बट वो इतना ये था, अपसेट था रात को कि वो उसने कुछ नहीं सुना। बट द चाइल्ड नेवर फॉरगॉट, मगर उसने कुछ नहीं, यानी टोटल उसको भूला ही नहीं। वो पूरा सीन उसके दिमाग में था। नेक्स्ट टाइम शी saw him, she quickly put both hands behind her back and a red color flew into her cheeks. नेक्स्ट टाइम she saw him, जब दूसरी दफ़ा जब उसने उसको देखा तो उसने क्या किया, उसने हाथ पीछे रखे और उसके जो ये चीक्स थे वो क्या रेड हो गई, गाल उसके रेड हो गए। तो फिर अच्छा, सडनली वन डे, अचानक एक दिन, मदर बिकेम इल, माँ, उसकी जो माँ है वो बीमार हो गई। एंड शी एंड ग्रैंड मदर वेंट टू हॉस्पिटल, और उसको अपनी सास ने, यानी ग्रैंड मदर, इस केजिया की जो ग्रैंड मदर थी वो उसके साथ चली गई, अपनी बहू के साथ, यानी केजिया की मदर के साथ हॉस्पिटल। द लिटिल गर्ल वॉज लेफ्ट अलोन इन द हाउस विद एलाइस द कुक, और ये छोटी बेटी जो थी केजिया, इसको घर में अकेला छोड़ दिया गया था। किसके साथ? कुक के साथ। एलाइस उनकी कुक थी, उसके साथ, बावर्ची। दैट वॉज ऑल राइट इन डे टाइम, चलो ठीक था, दिन में ठीक था, कोई इशू नहीं था उसके लिए, दिन में ठीक था, कोई टेंशन नहीं था। बट व्हाइल एलाइस वॉज पुटिंग हर टू बेड शी ग्रीव सडनली अफ्रेड, मगर जब एलाइस ने उसको अपने बिस्तरे में लिटा दिया तो वो अचानक वो खौफजदा हो गई, यानी अब रात का वो टाइम आ गया तो वो सख्त खौफजदा हो गई। कौन? यही छोटी बच्ची। यानी डे टाइम के लिए तो ठीक था, कोई इशू नहीं था उसके लिए, दिन निकल गया, मगर जब रात के वक्त उस कुक ने, उस बावर्ची ने उसको अपने उस बेड में, बिस्तर में सुलाया तो वो अचानक खौफजदा हो गई। What I
What will I do if I have nightmare? Nightmare हुआ डरावना सपना. What will do I? What will I do? मैं क्या करूँगी? If I have a nightmare, अगर मुझे डरावना सपना आया. She asked her, उसने कहा, I often have nightmares and then Granny takes me into her bed. मुझे डरावने सपने आते थे तो मुझे ग्रैनी कहाँ ले जाती थी? अपने बिस्तर में. I can't stay in the dark. मैं अंधेरे में नहीं रह सकती हूँ. It all gets whispery. मुझे डर लगता है. ठीक है. You just go to sleep. आप चली जाओ सोने, सो जा. Child said Alice. इस कुक ने इसका सो जा. Pulling off her socks. उसके socks उसने उतारे, जुराबे उतारे. And don't you scream. और चिल्लाओ मत. And wake your poor papa. और अपने पापा को यानी अपने वालिद को मत जगाओ, सो जाओ. But the same old nightmare came. मगर वही बिल्कुल वही डरावना सपना उसको आ गया. The butcher यानी कसाई with a knife चाकू लेके and a rope और रस्सी लेके who came nearer and nearer जो उसके नज़दीक आ रहा है. समझाई बात? यानी डरावना सपना ये आ गया, कसाई आ गया क्या लेके? चाकू और रस्सी लेके बिल्कुल इसके नज़दीक आ रहा है नज़दीक. That dreadful. ओ इतना इसका खतरनाक इसका ये हंसना. While she could not move. और वो हिल भी नहीं सकती है. Could only stand still. बस वो हक्का बक्का रह गई है. Crying out. चिल्ला रही है. Grandma. अपनी नानी को दादी को चला रही है. She woke shrieking to see father beside. जब वो अचानक जाग गई तो उसने क्या पाया? अपने बेड के साथ, अपने बिस्तरे के साथ अपने वालिद यानी अपने पापा को और उसने देखा. A candle in his hand. उसके हाथ में क्या था? कैंडल यानी मोमबत्ती उसके हाथ में थी. What is matter? He said. उसने कहा क्या हुआ यानी इस बच्ची को यानी कि आप ये देखना है कि इसका वालिद इसके साथ कितना प्यार करता था, कितना रखता था. यानी इस छोटी बच्ची को पता ही नहीं है कि मेरा वालिद मेरे बिस्तर के पास बैठा है कैंडल लेके. ठीक है, ताकि इसको डर ना लगे. किससे? अंधेरे से. तो ये पूछ रहा है इससे क्या हुआ? ओह ए बूचर, ए नाइफ, आई वांट ग्रैनी. ओह कसाई, चाकू. मतलब ये पूरा ये इसको बता रही है. आई वांट ग्रैनी. मुझे ग्रैनी चाहिए यानी इसकी दादी. ही बिलीव आउट द कैंडल. उसने वो बुझा दिया, कैंडल बुझा दिया, शम्मा बुझा दी, मोमबत्ती बुझा दी. बेंट डाउन. और नीचे झुका. एंड कॉट अप द चाइल्ड इन हिज आर्म्स. और इस छोटी बच्ची को उठाया अपने आर्म्स में, अपनी बाहों में. कैरिंग हर अलोंग द पैसेज टू द बिग बेडरूम. ले गए इसको बड़े बेडरूम यानी अपने बेडरूम में. ए न्यूज़ पेपर वॉज ऑन द बेड. उस बिस्तर पे क्या था? बेड पे क्या था? एक न्यूज़ पेपर था, एक हाफ स्मोक्ड सिगार और एक सिगार था जो पूरा नहीं पिया था उसने, वो था. अच्छा. वॉज नियर इन हिज रीडिंग लैम्प. ये सारा कुछ क्या था? उसके रीडिंग लैम्प के पास. ही पुट अवे द पेपर, थ्रू द सिगार इनटू द फायर प्लेस. ही पुट अवे द पेपर. उसने फेंका बाहर पेपर और क्या किया? थ्रू द सिगार. और सिगार जो था वो फेंका उसने किस में? फायर प्लेस में. जो वहाँ पे पता नहीं कुछ चूल्हा था क्या था तो उसी में डाल दिया. देन केयरफुली टक्ड अप द चाइल्ड. ही ले डाउन बिसाइड हर. और इस बच्चे को, इस छोटी बच्ची के साथ बैठ गए, उसके साथ उसी बेड पे उसको लिटाया और साथ ही वो भी उसके साथ वहाँ पे बैठा. हाफ एस्लीप स्टिल. अभी भी यानी आधी रात थी यानी अभी भी सोने का टाइम था यानी अभी पूरी रात गुजर नहीं गई थी. स्टिल विद द बूचर स्माइल ऑल अबाउट हर. अभी भी उसको वो उसका हंसना
اس بوچر کا کسائی کا ہنسنا اس کو یاد آ رہا تھا. اٹ سیمڈ شی کریپٹ کلوز ٹو ہم. وہ بالکل اس کے ساتھ چپک گئی. سنگلڈ ہر ہیڈ انڈر ہز آرم. اس نے اپنا جو یہ ہے سر اس کے اس میں گھسایا. اچھا انڈر ہز آرم ہیلڈ ٹائٹلی ٹو ہز شرٹ. اور اس کی شرٹ کو پکڑا اچھی طرح سے. دین دا ڈارک ڈیڈنٹ میٹر. اب اس کے لیے ڈارک کوئی ایشو ہی نہیں تھا, کوئی ٹینشن ہی نہیں تھا اب ڈارک کا. کیوں؟ اب اس کا اپنا والد ساتھ تھا, اپنے والد کے ساتھ بیٹھی تھی, سوئی تھی. شی لے سٹل, ابھی لیٹی تھی. ہیئر رب یور فیٹ اگینسٹ مائی لیگس اینڈ گیٹ دیم وارم. اور اپنے جو یہ ہے فیٹ ہیں, پاؤں ہیں میرے, ان ٹانگوں کے ساتھ ان کو رگڑو تاکہ آپ کے یہ پاؤں گرم ہو جائیں گے. سیڈ فادر, والد نے کہا. ٹائرڈ آؤٹ ہی سلیپٹ بفور دا لٹل گرل. ابھی وہ نہیں سوئی تھی تو وہ سو گیا, یعنی اس کا والد, اس کو بھی نیند تھی تو وہ بھی اس سے پہلے ہی سو گیا. اچھا. اے فنی فیلنگ کیم اوور ہر. پور فادر ناٹ سو بگ. تو اس کو یہ ہنسی آ گئی والد پہ کہ یہ دیکھو یہ میرا والد, میں کتنا اس کو یہ سمجھتی ہوں. وہ اس کو جینٹ سمجھ بولتی تھی کہ یہ جینٹ ہے, جینٹ کی طرح ہنستا ہے, پتہ نہیں کیا کرتا ہے. تو یہ اتنا بڑا نہیں, آپ دیکھو یہ مجھ سے, یعنی یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ مجھ سے پہلے ہی سو گیا. اچھا. آفٹر آل, آخر کار, اینڈ ود نو ون ٹو لک آفٹر ہم. کون ہے اس کا دیکھ بھال کرنے والا, یعنی میرے والد کا کون دیکھ بھال کرنے والا ہے, کیونکہ اس کی ماں, اس کی بیوی چلی گئی تھی ہاسٹل, وہ اکیلا تھا گھر میں. ٹھیک ہے. ہی واز ہارڈر دین دا گرینڈ مدر. ہی واز ہارڈر, وہ بہت سخت تھا. گرینڈ مدر یعنی دادی سے بہت سخت تھا. بٹ اٹ واز اے نائس ہارڈنیس. مگر اس کی یہ ہارڈنیس جو اس کی یہ وہ بہت اچھی تھی. اینڈ ایوری ڈے ہی ہیڈ ٹو ورک, کیونکہ ہر دن اس کو کام پہ جانا پڑتا ہے. ٹو ٹائرڈ ٹو پلے ود ہر. تو وہ تھکا ہوا ہوتا ہے تو کیا وہ کیا اس کے ساتھ کھیلتا, یا وہ اس کے مطلب وہ کیا کھیلتا اس کے ساتھ. شی ہیڈ ٹورن اپ آل ہز بیوٹیفل رائٹنگ. اس نے ساری اس کی وہ جو بیوٹیفل رائٹنگ تھی, یعنی وہ اسپیچ تھا, وہ ساری اس نے یہ کی تھی, کاٹ ڈالی تھی. سڈنلی, اچھا, شی ٹائرڈ سڈنلی اینڈ سائڈ. تو اس نے کیا لیا, لمبا سانس لیا اس نے. تو کیا کہا, واٹ از دا میٹر آسکڈ فادر. یعنی اس کا فادر جو ہے, یعنی اس کو اس کی فکر تھی, اس چھوٹی کی فکر تھی. ہاں اس کو آنکھ لگ گئی تھی, مگر تب بھی جب اس نے اس کو دیکھا, اس نے لمبا سانس لیا تو وہ اٹھ گیا کہ بول رہا ہے اس سے کہ کیا بات ہے. another dream, کیا دوسرا خواب آ گیا آپ کو. oh said the little girl, oh said the little girl, my head on your heart, I can't hear it going. What a big heart you have. Go father, godfather dear. Oh said the little girl, اس چھوٹی نے کہا, my head on your heart, میرا جو سر ہے وہ آپ کے ہارٹ کے اوپر ہے. I can't hear it going. I can't hear, میں نہیں سن پاتی اس کو, یہ دھڑکنا. What a big heart, کتنا بڑا ہارٹ ہے آپ کا, کتنا بڑا دل ہے. You have got, آپ کو کتنا بڑا ہارٹ ہے, کتنا بڑا دل ہے. فادر ڈیئر, میرے پیارے والد, یعنی میرے پیارے پاپا. تو اب یہاں پہ یہ آپ کو دیکھنا ہے کہ ہر کوئی والد, یعنی والدین, ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ پیار کرتا ہے, چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو. ٹھیک ہے. چاہے اس کو سخت محنت ہی کیوں نہ کرنی پڑتی ہو, مگر وہ اپنے بچوں کے ساتھ پیار کرتا ہے. اس کے دل میں ان کے لیے یہ ہوتا ہے, پیار ہوتا ہے. اب ہر کوئی والد الگ الگ طریقے سے اپنے بچوں کے ساتھ پیار کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہی ہے سبق اس میں کہ ہر کوئی
والد جو ہے ہر کوئی پیرنٹ جو ہوتا ہے وہ ڈفرینٹلی وہ اپنے بچوں کے ساتھ یہ کرتا ہے مختلف طریقوں سے. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ہر بار وہ کھیل کود میں مست رہیں گے. نہیں, کچھ ایسے والدین ہوتے ہیں جن کو بہت ٹوائل کرنی پڑتی ہے, بہت محنت کرنی پڑتی ہے. وہ دن بھر تھک کے تھک ہار کے آ جاتے ہیں شام کو گھر, تو وہ کیسے ان کے ساتھ کھیل سکتے ہیں. لیکن ان کے دل میں بہت پیار ہوتا ہے اپنے بچوں کے لیے. ٹھیک ہے, تو یہی سبق ہے کہ ہر کوئی والد, ہر کوئی پیرنٹ اپنے بچوں کے ساتھ پیار کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے ہماری یہ جو سٹوری تھی دا لٹل گرل جو لکھی تھی کیتھرین مانسفیلڈ نے, تو یہ آج مکمل ہوئی. تو اس طرح سے ہمارا T1 کمپلیٹ ہو گیا. اب اس کے ہمیں کچھ کوسچنز ہیں جو اس کے یہ ہیں. پہلے گلوسری ہے, گلوسری آپ خود کریں گے. ٹھیک ہے, یہ کچھ ورڈز ہیں, ان کی میننگس ہیں, یہ آپ خود لکھیں گے کاپیوں پہ اور ساتھ ساتھ یاد بھی کریں گے یہ. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد کچھ کوسچنز ہیں اس کے, وہ کوسچنز ہم صبح کریں گے. اس میں ورکنگ ود ٹیکسٹ ہیں, اس کے 9 کوسچنز ہیں, وہ بھی کریں گے. اس کے علاوہ اس میں یہ ہے لینگویج ورک ہے, وہ بھی کریں گے انشاءاللہ. یہ صبح کریں گے. اور کچھ اس میں ہمیں گرامر بھی ہے, ایڈجیکٹیوز بنانے ہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ یہ صبح کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.